अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड भी मौसम फखर में खुश आमदीद। पंजाब में आने वाला सैलाब भारत की आबी जारहियत है या नहीं, ये सवाल इस वक्त बहुत ही ज्यादा जेर बहस है। और इस सवाल के जेर बहस आने की बुनियादी वजह हमारे मोहतरम वजीर आजम जनाब शहबाज शरीफ साहब की काबीना के दो वजीर हैं। एक वजीर ये कह रहा है कि भारत ने आबी जारहियत की, भारत ने जो बंद बनाए थे वो पानी जो है वो भारत में फेंकने की बजाय वो पाकिस्तान में फेंक रहे थे और जानबूझकर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया गया। जबकि दूसरा वजीर कह रहा है कि भारत ने आबी जारहियत नहीं की, सैलाब में उसका कोई किरदार नहीं है। भारत ने जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए सैलाब से पहले 3 मुख्तलिफ खतूत गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को तहरीर किए और इन खतूत में सैलाब के जो इम्कानात हैं उससे आगाह भी कर दिया गया था। अब इस सूरत हाल में कौन सच्चा है कौन झूठा, ख्वाजा आसिफ दुरुस्त कह रहे हैं या एहसन इकबाल का मौक़िफ़ दुरुस्त है, इसका जायजा लेना मेरे नज़दीक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि एहसन इकबाल भारत को आबी जारहियत का मुर्तकिब करार दे रहे हैं जबकि ख्वाजा आसिफ उन्हें क्लीन चिट दे रहे हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो दोनों वज़रा जिनका मैंने अभी आपके साथ जिक्र किया है, जनाब एहसन इकबाल और जनाब ख्वाजा आसिफ, इन दोनों के हल्का इंतखाब इस वक्त सैलाब की जद में हैं और दोनों अपने हल्का इंतखाब में मौजूद भी हैं और इमदादी सरगर्मियों का जायज़ा भी ले रहे हैं। तो सच और झूठ का नतारा कैसे होगा? मेरे नज़दीक सच और झूठ का अगर जायज़ा लेना है या इस बात का जायज़ा लेना है कि भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ आबी जंग छेड़ी है या नहीं, तो जो हक़ाइक़ हैं उसका जायज़ा अदादो शुमार की रोशनी में ही लिया जा सकता है। क्योंकि ये डेटा ऐसा है जिसको झुटलाया नहीं जा सकता कि जनाब कब कितनी बारिश हुई, कितनी मिलीमीटर बारिश हुई, डैम्स के अंदर जो सतह कितनी थी, कितनी हुई और किस मौके पर इसको रिलीज़ किया गया। इसका जायज़ा लेने के बाद ही ये बात देखी जा सकती है कि भारत ने आबी जारहियत की या नहीं की। अब अगर हमने इस सूरत हाल का जायज़ा लेना है, चूँकि पाकिस्तान जो है वो डाउन स्ट्रीम पर है, इंडिया मिड स्ट्रीम पर है। इंडिया ने पानी को कलेक्ट करके उसको रिलीज करना है पाकिस्तान के लिए और अब चूंकि इंडस वाटर ट्रीटी 22 अप्रैल के पहलगाम वाक़े के बाद इंडिया ने यकतरफा तौर पर उसको हेल्ड इन अबेंस कर दिया है, उसको मुअत्तल कर दिया है। तो इस सूरत हाल में ये जो डेटा है दरियाओं की सूरत हाल का, बारिशों की सूरत हाल का, डैम में इनफ्लो और आउटफ्लो का, ये पाकिस्तान के साथ शेयर नहीं किया जा रहा और ये बुनियादी फैक्टर है इस सारे सैलाब का, जो इस सिचुएशन का, इस तबाही का जो इस वक्त हमारे सामने है। क्योंकि अगर इंडस वाटर ट्रीटी के तहत ये सारा सिस्टम चलता रहता, पाकिस्तान के पास अदादो शुमार आते, तो उसके नतीजे में पेशबंदी करना, सूरत हाल का जायज़ा लेना या हिफाजती इंतजामात करना वो काफ़ी हद तक मुमकिन हो सकता था। अगर देखा जाए मकबूजा कश्मीर में जो बारिशें हैं जो मानसून का रवान सीज़न है जून से जिसका आगाज़ हुआ था वहाँ पर मामूल के मुताबिक ही हैं और ये मकबूजा कश्मीर ही वो इलाके हैं जहाँ से जेलम, चनाब, रावी, सतलुज और ब्यास ये जो दरिया हैं ये गुज़रते हैं। इस साल यानी 2025 में मानसून की बारिशें जून के आगाज़ से ही जारी थी जो कि मामूल के मुताबिक थी। ताहम अगस्त के अंदर सूरत हाल बदल गई। जुलाई के लास्ट वीक से बारिशों का जो एक नया स्पेल है वो खलीज बंगाल से दाखिल हुआ और इस मानसून के इस नए स्पेल ने इनफैक्ट ये जो सारा मंजरनामा था इसको बदल के रख दिया। अगस्त के आगाज़ पर ही शदीद और रिकॉर्ड तोड़ बारिशें रिकॉर्ड की गईं। ख़ास तौर पर 14 अगस्त को क्लाउड बरस्ट हुआ कश्मीर के किश्तवाड़ ज़िला में और इस क्लाउड बरस्टिंग के नतीजे में वहाँ पर सैलाब भी आया और मकबूजा कश्मीर में 65 से ज़ायद अफराद इस क्लाउड बरस्ट होने के नतीजे में जो एक फ्लैश फ्लड आया था और उसके नतीजे में वो हलाक हो गए। अब 20 और 21 अगस्त को मज़ीद बारिशें हुई और अगस्त 23 से 27 तक रिकॉर्ड बारिशें हुई जिसमें जम्मू में 296 मिलीमीटर बारिश महज 24 घंटों में रिकॉर्ड की गई और उधमपुर में
629 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई, जो गुज़िश्ता 99 साल का रिकॉर्ड तोड़ था। ये बारिशें वादी कश्मीर, जम्मू डिवीज़न, हिमाचल प्रदेश और पंजाब के वो तमाम एरियाज़ जहाँ जो इस सारे नहरी सिस्टम से मुंसलिक हैं वहाँ पर हुई, जिसकी वजह से ये जो दरिया हैं इनमें तुग़यानी आई। क्लाउड बर्स्टिंग और मुसलसल बारिशों की वजह से लैंडस्लाइड्स भी हुए और फ्लैश फ्लड्स भी आए, जिसमें जम्मू और कश्मीर में जो है वो 36 से ज़ायद अफराद हलाक हुए, हज़ारों बेघर हुए और इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुंचा। ये जो बारिशें थीं जिसका मैंने भी आपके साथ जिक्र किया, उसके नतीजे में 14 अगस्त से लेकर 20 अगस्त तक इंडियन डैम्स में जो पानी की सतह थी वो मामूल से कम थी, क्योंकि मानसून के इब्तदाई बारिशें कम थी, लिहाजा यहाँ पर जो पानी की कैपेसिटी थी वो अपने मुकर्रर मिकदार से कम थी। और चूँकि डैम्स की ये जो डैम ख़ास तौर पर बने हुए हैं मकबूजा कश्मीर में, इनमें वाटर स्टोरेज की इतनी कैपेसिटी नहीं है। ये रन ऑफ द रिवर प्रोजेक्ट्स हैं जो कि इंडिया ने लगाए हैं, और इसका बुनियादी मकसद पानी को रोकना नहीं है, क्योंकि ये इंडस वाटर ट्रीटी के तहत बने हैं। इनका काम महज बिजली पैदा करना है, लिहाजा ये स्टोरेज के लिए इतने ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होते। जितना पानी आता है उसको कुछ देर तक उन डैम्स के अंदर महदूद रखा जाता है और फिर उससे बिजली बनाई जाती है और डैम्स के स्पिलवेज को ओपन किया जाता है, क्योंकि स्पिलवेज को ओपन करने के बाद ही ये जो बिजली की पैदावार का सिस्टम है वो शुरू होता है। इस हवाले से ये जो डेटा सामने आया है उसके मुताबिक जो इंडिया के मकबूजा कश्मीर में डैम है, उसमें से दरियाए चनाब पर जो सबसे इम्पॉर्टेंट डैम बनाया गया है उसका नाम है बगलीहार डैम। और बगलीहार डैम में बारिशों से कबल जो सतह थी वो मुकर्ररा मियाद से कम थी, और जब ये बारिशों का आगाज़ हुआ उस वक्त तक, यानी अगस्त के आगाज़ तक, ये डैम 70% तक भरा हुआ था। और 70% का मतलब ये है कि इसके अंदर मज़ीद 30% पानी को स्टोर करने की गुंजाइश थी, अगरचे ये रन ऑफ द रिवर प्रोजेक्ट्स हैं, इसको आपको याद रखना चाहिए। इसके साथ चनाब पर इंडिया की तरफ से जो दूसरा डैम बनाया गया था उसका नाम है सलाल डैम, और यहाँ पर भी जो अगस्त के आगाज़ पर जो कैपेसिटी थी वो 25% एम्प्टी थी, यानी ये 75% भरा हुआ था। दरियाए रावी पर रंजीत सागर डैम, जिसको थीन डैम भी कहते हैं, ये पठानकोट पंजाब में इसको कायम किया गया है। 80% इस डैम को भरा हुआ था ये, और इसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो 1729 क्यूबिक फिट है। ये जो डैम है दरियाए रावी का, ये चूंकि इंडस वाटर ट्रीटी के तहत इसका कंट्रोल इंडिया के पास है दरियाए रावी, सतलुज और ब्यास का, लिहाजा दरियाए रावी का जो पानी है वो इंडिया मोड़ कर मुख्तलिफ नदियों के ज़रिए ये मुख्तलिफ जो इंडियन पंजाब के एरियाज़ हैं उनको पहुंचाता है। और दरियाए रावी से जो पानी पाकिस्तान की तरफ है ये उस वक्त छोड़ा जाता है जब ये डैम भर जाता है या सैलाब का ख़तरा होता है इंडियन पंजाब के अंदर। इसी तरह भाखड़ा डैम है, ये सतलुज पर कायम किया गया है, हिमाचल प्रदेश में है, और इसके अंदर पानी को ज़ख़ीरा करने की गुंजाइश 1665 क्यूबिक फिट है, और ये 19 अगस्त तक ये भी 75% भरा हुआ था। इसके साथ ब्यास जो कि सतलुज बेसन पर है, हिमाचल प्रदेश में है, इसका पोंग डैम इसका नाम है, ये भी 1383 क्यूबिक फिट इसमें स्टोरेज कैपेसिटी है, और ये भी ये जो है 19 अगस्त तक 80% भरा हुआ था। ये वो अदादो शुमार हैं जो कि इंडियन वेबसाइट्स पर उनका जो डिपार्टमेंट्स हैं, ये जो फ्लड कंट्रोल के और महकमा मौसमियात के, उसके अंदर ये डेटा मौजूद है। और इस डेटा को इंडिया के मुख्तलिफ जो न्यूज़ वेबसाइट्स हैं, इंडिया टुडे है या रॉयटर्स है, इससे भी जारी किया गया है। अच्छा, इन डैम्स के दौरान ये जैसे ही बारिशों का नया सिलसिला शुरू होता है, अगस्त के 14 अगस्त से लेकर 27 अगस्त तक, तो इसके दौरान ये जो बगलीहार डैम है ये ना सिर्फ 97%
بھر جاتا ہے بلکہ اس میں مزید پانی آنے کی گنجائش ہوتی ہے، اور اس کا جو انفلو تھا 26 اور 27 اگست کو وہ 2 لاکھ کیوسک تھا، یعنی 2 لاکھ کیوسک اس کے اندر پانی آ رہا تھا۔ لہٰذا جتنا پانی آ رہا تھا 2 لاکھ کیوسک، 24 سے 27 اگست کے دوران بگلی ہار ڈیم سے دریائے چناب میں 2 لاکھ کیوسک پانی کو چھوڑا گیا تھا، جس کے نتیجے میں چناب کے اندر جو پانی کی سطح ہے اس میں اضافہ ہوا، اور یہ وہی ٹائم تھا جب پاکستان کے اندر بھی شدید بارشیں ہو رہی تھیں، اور کلاؤڈ برسٹنگ آزاد کشمیر میں بھی اور خیبر پختونخوا میں بھی ہوئے تھے، گلگت بلتستان میں بھی ہوئے تھے۔ لیکن یہ جو پانی کا انفلو تھا 2 لاکھ کیوسک کا، یہ محض ایک دن نہیں جاری رہا، یہ مسلسل 4 دن یہ پانی جاری رہا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 8 لاکھ کیوسک دریائے چناب سے میں جو پانی ہے وہ بگلی ہار ڈیم سے ریلیز کیا گیا پاکستان کی طرف۔ اسی طرح سلال ڈیم ہے، سلال ڈیم کے بھی جو گیٹس ہیں اس وقت جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس کے تمام جو گیٹس ہیں وہ کھلے ہوئے ہیں، اور سیلاب کی وجہ سے جو بھارتی علاقہ ہے اکھنور وہاں پر بھی ہائی فلڈ موجود ہے، اور یہاں پر جو پانی کا انفلو تھا دریائے چناب میں وہ 5 لاکھ کیوسک تھا۔ یعنی سلال ڈیم کے تمام گیٹس کو اوپن کرنے کے بعد دریائے چناب میں 5 لاکھ کیوسک پانی آیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دریائے چناب میں اس وقت جو 10 لاکھ کیوسک پانی موجود ہے وہ انڈیا کی طرف سے محض یہ 2 ڈیمز بھرنے کے نتیجے میں پاکستان کی طرف روانہ کیا گیا۔ اسی طریقے سے یہ جو دریائے راوی پر رنجیت ساگر ڈیم بنایا گیا تھا، اس کی جو کیپیسٹی تھی میں نے آپ کو بتایا کہ وہ تقریباً 1700 کیوبک فٹ تھی، وہ 97% 97% بھرنے کے بعد 2,10,000 کیوسک اس سے انفلو ہوا، اور مادھو پور جو ان کا بیراج ہے وہاں پر یہ پانی آیا، اور یہ پانی کا انفلو اتنا زیادہ تھا کہ مادھو پور بیراج کے 4 گیٹس کو یہ اپنے ساتھ بہا کر لے گیا۔ اس کے نتیجے میں یہ جو مادھو پور بیراج ہے اس سے دریائے راوی میں جو پانی ہے وہ مسلسل جاری ہے، اور اس وقت بھی مادھو پور سے جو دریائے راوی کا پانی ہے وہ دریائے راوی میں جسر سے مقام پر پاکستان میں داخل ہو رہا ہے، اور یہ محض 2 دن میں یعنی 26 اور 27 اگست کو یہاں سے جو پانی ہے وہ ڈیلی بیسس پر 70,500 کیوسک ریلیز کیا گیا، اور اب وہاں سے جو پانی کا انفلو ہے یہ جو گیٹس ٹوٹنے کے بعد وہ 2,70,000 کیوسک ہو چکا ہے۔ اسی طریقے سے پونگ ڈیم ہے جو کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ بیاس ستلج بیسن پر قائم کیا گیا ہے، اور یہاں سے 20 اگست سے پانی کا جو مسلسل اخراج ہے وہ جاری ہے۔ پونگ ڈیم کی جو ٹوٹل سٹوریج کیپیسٹی تھی وہ 1,383 کیوبک فٹ تھی، اور وہاں سے 20 اگست سے 84,000 کیوسک پانی پاکستان کی طرف ریلیز کیا جا رہا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا کی طرف سے یہ جو پانی ہے یہ جان بوجھ کر پاکستان کی طرف اس کو خارج نہیں کیا گیا۔ البتہ یہ بات امپورٹنٹ ہے کہ انڈیا نے اپنے جو شہر یا دیہات ہیں ان کو بچانے کے لیے یہ جو اضافی پانی ہے یہ پاکستان کی طرف جاری کیا، جس کے نتیجے میں یہاں پر فلڈ آیا۔ اور اس کا امپورٹنٹ ایسپیکٹ جس طریقے سے میں نے آپ سے گفتگو کے دوران بتایا کہ انڈس واٹر ٹریٹی کے تحت یہ جو ڈیمز ہیں، دریا ہیں، ان میں پانی کا انفلو اور ڈیم سے دریا میں جو آؤٹ فلو ہے اس کا ڈیٹا ریگولر بیسس پر ڈیلی بیسس پر انڈس واٹر کمشنر جو پاکستان کا ہے انڈیا اس کے ساتھ شیئر کرنے کا پابند تھا۔ لیکن 22 اپریل سے پہلے ہی جب پلوامہ کا
واقعہ ہوا تھا اس کے بعد سے ہی یہ جو ڈیٹا ہے یہ انڈس واٹر ٹریٹی کے تحت پاکستان کے ساتھ 100% شیئر نہیں کیا جا رہا تھا۔ 22 اپریل کو پہلگام واقعے کے بعد یہ جو ڈیٹا شیئرنگ تھی اس کو 100% روک دیا گیا۔ یہ جو وارننگ لیٹرز انڈیا کی طرف سے پاکستان کو دیے گئے یہ باضابطہ طور پر انڈس واٹر ٹریٹی کے تحت قائم کردہ چینلز کے ذریعے نہیں بلکہ انڈین ہائی کمشنر کی طرف سے پاکستان کے دفتر خارجہ کو دیے گئے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ انڈیا نے انڈس واٹر ٹریٹی پر عمل نہ کرنے کا جو فیصلہ کیا ہوا ہے وہ اس پر قائم ہے۔ اس کے نتیجے میں یہ جو ساری سچویشن ہے وہ ڈیولپ ہوئی۔ اب اگر ہم اس بات کا جائزہ لیں کہ اگر انڈس واٹر ٹریٹی چل رہی ہوتی اور یہ جو ڈیٹا ہے پانی کا یہ پاکستان کے ساتھ شیئر کیا جا رہا ہوتا یا انڈس واٹر ٹریٹی کے تحت جو رن آف ریور پروجیکٹ ہیں جیسے بگلی ہار ہے، سلال ہے، تو وہاں پر پانی کو روکنے کی بجائے یہ جو پانی کا انفلو اور آؤٹ فلو ہے یہ ریگولر بیسس پر جاری رہتا تو پاکستان کے اندر تباہی تو ہونی تھی۔ یہ جو سیلاب ہے یہ جان بوجھ کر نہیں لایا گیا لیکن اس سیلاب سے ہونے والے نقصانات میں کم از کم 30 سے 35% کمی ممکن تھی۔ یہ جو اچانک انڈیا نے ایک دم سے تمام ڈیمز کے جو سپل ویز ہیں وہ پاکستان کی طرف کھول دیے اس کے نتیجے میں سیلاب کے جو اس کی تباہ کاریاں ہیں اس میں اضافہ ہوا۔ بر وقت اطلاع ملنے سے یہ جو تباہی کا سلسلہ ہے یہ رک سکتا تھا۔ اگر انڈیا کی طرف سے جو پاکستان کو وارننگز دی گئیں 23، 24 اور 25 اگست کو، اگر یہ 19 اگست سے بھی پاکستان کے لیے الرٹ کا اجرا کر دیا جاتا تب بھی کم از کم 20% یہ جو تباہی پاکستان کے مختلف اضلاع میں خاص طور پر پنجاب میں ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے اس میں کم از کم 20% کی کمی آ سکتی تھی۔ اس وقت 26 اگست کو جب یہ ڈیٹا میں اس کو دیکھ رہا ہوں تو 26 اگست کو 2,10,000 کیوسک جو پانی ہے راوی سے وہ چھوڑا گیا۔ ستلج میں 26 اگست کو 2,45,000 کیوسک کا پانی صرف ایک دن میں 26 اگست میں یہ جو پانی ہے یہ پاکستان کی طرف چھوڑا گیا، یعنی محض 2 دریاؤں میں تقریباً 4,55,000 کیوسک پانی پاکستان کی طرف ان 2 دریاؤں سے چھوڑا گیا، اور اس کے ساتھ چناب کی صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ تو یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اگر یہ بر وقت اطلاع مل جاتی تو پاکستان تربیلا اور منگلا جہاں پر پاکستان نے اپنے لیے پانی کو سٹوریج کیا ہوا تھا وہ اس کو مختلف کینالز کی طرف موڑ سکتا تھا۔ تربیلا اور منگلا کو کسی حد تک اس کا جو واٹر کیپیسٹی ہے وہ کم کر سکتا تھا تاکہ یہاں سے جو پانی آئے وہ ان ڈیمز میں یا چشمہ میں سٹور کیا جا سکے اور پھر یہ سلسلہ آگے بڑھ سکتا تھا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اب اس صورتحال میں یقینی طور پر جس طریقے سے میں نے آپ سے گزارش کی کہ بنیادی فیکٹر یہ ڈیڈ لاک ہے جو کہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان انڈس واٹر ٹریٹی کی صورت میں ہمارے سامنے ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سیلاب سے انڈیا میں تباہی نہیں آئی، انڈین پنجاب میں بھی سیلاب سے اچھی خاصی تباہی آئی ہے، اور انڈین پنجاب میں بھی جو سکھ برادری ہے وہ مسلسل اس بات کا اظہار کر رہی ہے کہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے مودی سرکار نے پانی کو روکا، اور اگر صرف پاکستان کو سزا دینے کے لیے یہ جو سارا سیلابی صورتحال ہے یہ چاہے انڈین کنٹرولڈ پنجاب یا پاکستانی کنٹرولڈ پنجاب وہاں پر آ رہی ہے۔ اگر انڈس واٹر ٹریٹی اپنے فل فلو میں ہوتا، مکمل طور پر انٹیکٹ ہوتا تو شاید اس طرح کی صورتحال ہمارے سامنے نہ آتی۔ لہٰذا اس ساری صورتحال میں مودی سرکار کو بری الذمہ قرار دینا میرے نزدیک یہ ممکن نہیں ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ یہ جو صورتحال ہے یہ 14 اگست سے پہلے بالکل مختلف تھی۔ 14 اگست سے 26 اگست کے دوران صورتحال میں ڈرامیٹک تبدیلیاں آئیں جس کے نتیجے میں یہ سیلاب آیا ہے پاکستان میں۔ اب میرا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔